औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं हूं तनवीर इरशाद अपना तालिया के चैनल से। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से हैं, मैं भी खैरियत से हूं। आज मैं जिस दो अहम मौजू पे बात करूंगा वो आपके सवालात पर ही मबनी है। सबसे पहला अहम मौजू ये है कि जो इटली में जो इमिग्रेशन खुली थी उसकी क्या हकीकत है। जो आपने फेसबुक यूट्यूब चैनल पर देखा कि कुछ चैनल्स ने इटली में इमिग्रेशन खोल दी है। और दूसरा जो अहम मौजू ये था कि जो हमारे दोस्तों ने सवाल किया था कि इटली में जो जो असाइलम सीकर्स हैं या जिनके केस अभी मंजूर नहीं हुए, जो इलीगल पर्सन हैं, वो क्या इमिग्रेशन ले सकेंगे। उनके पासपोर्ट जमा है तो वो कस्तूरों में तो या पासपोर्ट नहीं है तो किस तरह वो इमिग्रेशन ले सकेंगे। तो सबसे पहले मैं दोस्तों आपको बताता चलूँ कि जैसे कि गुज़श्ता काफ़ी दिनों से एक शोर मचा हुआ था कि इटली की इमिग्रेशन ओपन हो गई है और इटली ने जो है वो ओपन इमिग्रेशन कर दी है या फ्लूसी कर दी है। अब तक जो है तकरीबन 50 से ज़्यादा चैनल्स में मैं भी ये खबर देख चुका हूँ, जो यूट्यूब चैनल और फेसबुक चैनल हैं। लेकिन इस वक्त तक जो है इसमें कोई सदाकत नहीं है। अब तक कोई इमिग्रेशन ना तो खुली है और ना ही जो है उसका कोई ऐलान हुआ है। हाँ, अलबत्ता जैसा कि आपको मालूम है कि जो मौजूदा सूरत हाल है दुनिया भर में, जो वबाई मर्ज़ की वजह से लॉकडाउन की सूरत हाल है, तो इस ये ख़बर जो है जर्मनी में भी जो है मैंने अपने पिछले एक वीडियो में दी थी। जर्मनी को भी इस शोबे में जो है काफ़ी जो है परेशानी का सामना है, क्योंकि जो यहाँ इटली या जो यूरोप में ज़री शोबा है उसमें जो अक्सरियत लोग जो आते हैं वो मशरक़ी यूरोप से आते हैं, पोलैंड से आते हैं, पुर्तगाल से आते हैं, अल्बानिया से आते हैं, रोमानिया से आते हैं सीज़न वर्क काम करने के लिए। लेकिन जो इस वक्त जो सूरत हाल है, सरहदें बंद हैं, एयरलाइंस नहीं चल रही हैं और जो कुछ लोग जो है वो इन ममालिक में आने से डर भी रहे हैं या घरों से निकलने से डर भी रहे हैं। लॉकडाउन की सूरत हाल है तो इस वजह से नहीं आ पा रहे हैं, जिसकी वजह से जो है यहाँ इटली समेत पूरे यूरोप में इस वक्त जो बड़े ममालिक है जहाँ वर्क फोर्स बाहर से आती है उनको जो है वो अफरादी क़ुव्वत का सामना है। इटली से पहले जर्मनी की हुकूमत भी अपनी हुकूमत से मुतालबा कर चुकी है कि वो जो है वो जो इलीगल अफराद हैं या असाइलम सीकर्स हैं उन्हें काम की इजाज़त दे, ताकि जो है वो हमारे जो वर्क फोर्स है ज़रूरी शोबे में पूरी की जाए। इसी तरह इटली की हुकूमत में ने भी जो है वो इटली की जो वजारत ज़राअत है उनसे जो यहाँ के जो ज़रूरी शोबे से मुंसलिक जो ज़मींदार हैं उन्होंने मुतालबा किया था कि जी यहाँ पर जो है इटली में जो मौजूदा सूरत हाल है वर्कर बाहर से नहीं आ पा रहे हैं, तो बराए मेहरबानी करके हमारे इस मसले का कोई हल निकाला जाए। जिस पर जो है जो तालवी वजारत ज़राअत ने हुकूमत से बात की, हुकूमत एक मसौदा भी तैयार किया कि जो यहाँ इलीगल वर्कर्स हैं उन्हें जो है जो ज़राअत से मुंसलिक शोबा है, कंपनियाँ जिसे हम यहाँ कहते हैं, उसमें वो जो माहीगीरी का शोबा है उसमें जो है वो इमिग्रेशन दे के, ये इमिग्रेशन से मुराद उन्हें पेपर दे के जो है 1 साल के, तो इस वर्क फोर्स को पूरा किया जा सके। क्योंकि इससे कबल आप जो इटली में लोग मौजूद हैं उनको पता है कि यहाँ अक्सर ये जो हमारे जो बेचारे इलीगल वर्कर्स हैं, इलीगल जो हमारे तारकीन वतन हैं, वो गैर कानूनी तौर पर नहरों में यानी कि काम करते हैं ज़िम्मेदारी का भी। तो वो अब जो मौजूदा सूरत हाल है, बगैर कॉन्ट्रैक्ट के आप घर से बाहर नहीं निकल सकते हैं। जिस पर जो है अगर आप घर से बाहर बगैर कॉन्ट्रैक्ट के आप काम पे जाते हुए पकड़े गए तो आपको जुर्माना होगा, क्योंकि पुलिस जो चेक करती है वो आप देखती है आप काम कहाँ कर रहे हैं, आपके पास कॉन्ट्रैक्ट है या नहीं है, वो हर चीज़ चेक करती है। जिसकी वजह से जो है लोग अब घरों में मशहूर होकर रह गए और जो यहाँ के जो ज़िम्मेदार हैं उन्हें जो है काफ़ी मुश्किलात पेश आ रही थी इस शोबे में अपनी जो है वो काम को जारी रखने में। जिस पर उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया, हुकूमत ने जो है आगे वो गवर्नमेंट को एक प्रपोज़ल पेश किया। अब इस पर जो है एक मसौदा तैयार हुआ है। हम जो हमारे जो कुछ दोस्त हैं, कुछ भाई हैं जो यूट्यूब चैनल चला रहे हैं, उन्होंने कहा जी इमिग्रेशन खुल गई है। हालांकि जो पाकिस्तान में बैठे हुए लोग और यहाँ इटली से बाहर बैठे हुए लोग जो है जो चैनल चला रहे हैं यूट्यूब, उन्होंने भी कहा जी इटली में इमिग्रेशन ओपन हो गई है। तो इस पर जो है काफ़ी लोगों का जो है मैसेज भी आया, सवालात भी आए। तो मैंने कहा कि इस पर इंशाल्लाह जो है तफसीली वीडियो बनाएंगे। मतलब वो गुज़श्ता दिनों हमने जो है आसिफ भाई के साथ मिलकर भी जो है एक इस पर वीडियो बनाई थी, आपके सवाल जवाब की कि इमिग्रेशन की सूरत हाल क्या है। वो वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक चैनल पर पड़ी हुई है। अब उसमें भी आप जाकर जो है वो तफसीलन उस हवाले से जो है देख सकते हैं। इटली की हुकूमत ने फिल वक्त जो है वो माहीगीरी और जो ज़िम्मेदारी के जो उसमें जो है मसौदा तैयार किया है कि 2 लाख जो है तकरीबन 2 लाख के करीब अफराद को जो है इमिग्रेशन दी जाएगी। ताहम अभी तक इस पर कोई ऐलान नहीं हुआ। अब आते हैं दूसरे मौजू की तरफ। अगर इटली में, मैं फिर ये कह रहा हूँ, अगर इटली में जून में उम्मीद है कि खुल जाए इमिग्रेशन, अगर इटली में इमिग्रेशन खुल गई तो जो हमारे असाइलम सीकर जो सियासी पनाह गज़ीन है, क्या वो जो है जिनके पास अभी कोई लीगल स्टेटस नहीं है वो इमिग्रेशन ले सकेंगे। तो भाइयों, अगर जिस तरह का 2012 में हुआ था, तो जो उन्होंने कहा था कि जी इस डेट से लेके इस डेट तक जो लोग हैं
وہ موجود ہیں یہاں پر، تو ان کو امیگریشن دی جائے گی، جس پر لوگوں نے ثبوت پیش کیا جی میں فلاں سے فلاں دیر تک موجود تھا۔ تو اس پہ میں بتاتا چلوں کہ جو ہے اٹلی میں جو ہے جن لوگوں کے کیسز چل رہے ہیں، جن کے پاسپورٹ ان کے پاس نہیں ہے، قصدوروں میں جمع ہے، جب آپ کوئی کیس کرتے ہیں اسائلم کا، سسدیاری کا، موتی منتاری، کسی قسم کا بھی کیس کرتے ہیں اسائلم کا، تو جو قصدور ہے وہ آپ سے آپ کا جو پاسپورٹ ہوتا ہے اپنے ملک کا وہ واپس لے لیتا ہے۔ جب وہ پاسپورٹ واپس لیتا ہے تو آپ کو ایک لیٹر دیتا ہے جس کے اوپر آپ کے پاسپورٹ کی تمام ڈیٹیل لکھی ہوتی ہیں۔ وہ لیٹر جو ہے آپ اٹلی میں کسی بھی ادارے میں دکھائیں گے تو وہ ایز جو ہے وہ پاسپورٹ کے ہی برابر جو ہے سمجھا جاتا ہے۔ اس کے اوپر قصدورے کی مہر لگی ہوئی ہوتی ہے، قصدورے کا نام لکھا ہوتا ہے، آپ کے پاسپورٹ کی ڈیٹیل، آپ کی تمام ڈیٹیل لکھی ہوتی ہیں۔ ایک سرٹیفکیٹ ہوتا ہے جس کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ آپ کا جو پاسپورٹ ہے وہ قصدورے میں جمع ہے کسی خاص مقصد کی وجہ سے۔ اور جب تک آپ کیس واپس نہیں لے لیتے یا آپ کا کوئی کیس اس طرح منظور ہوتا ہے جسے موتی نوتاری یا جو ہے وہ جو آج کل نئی پروفیسر جو ہے قاضی اسپیشل ہے اس کے تحت منظور ہوتا ہے، تو آپ کو پاسپورٹ واپس مل جاتا ہے اگر کیس منظور ہو جاتا ہے، آپ کو سجون مل جاتی ہے۔ لیکن اگر آپ کا کیس پولیٹیکل منظور ہوتا ہے، پولیٹیکل اسائلم کے طور پہ منظور ہوتا ہے، تو قصدورہ وہ پاسپورٹ آپ کا جو ہے وہ ریفر بھیج دیتا ہے آپ کے ایمبیسی میں یا کونسلیٹ میں کہ یہ بندہ جو ہے اب اس نے یہاں کی لیگل اسٹیٹس جو ہے اس کا اسائلم سیکر ہے یہاں پر، اس کا پاسپورٹ اب آپ وہ جو ہے حکومت پاکستان کو دے دیتا ہے، وہ ضبط ہو جاتا ہے، وہ آپ کو نہیں ملتا ہے۔ دوسری جانب اگر امیگریشن کھلتی ہے تو جن کے لوگوں کے ابھی پینڈنگ میں، تو وہ جب وہ امیگریشن اگر میں پھر کہہ رہا ہوں کہ اگر کھل جاتی ہے تو ان کے پاس جو وہ لیٹر ہوگا وہ لیٹر دکھا کے جو ہے ایکول ٹو پاسپورٹ جو ہے یعنی کہ پاسپورٹ کے برابر ہوئے اس کو کاؤنٹ کیا جائے گا اور اپنے ڈاکومنٹ کو جو ہے اپنے پروسیس کو آگے بڑھا سکتے ہیں۔ جس ہی آپ کا کیس اگر آپ کی امیگریشن ہو جاتی ہے، آپ کو ڈاکومنٹ مل جاتے ہیں یا آپ کے منظور ہو جاتے ہیں پیپر، اور قصدورہ کہتا ہے کہ تو آپ قصدورے کو دکھا سکتے ہیں جی ہمارا پاسپورٹ آلریڈی قصدورے میں یا کسی دوسرے قصدورے میں آپ جو ہے جمع کراتے ہیں امیگریشن، تو بھئی فلاں جگہ جو ہے ہمارا جو ہے وہ پاسپورٹ جمع ہے۔ جب وہ کیس آپ کی امیگریشن ہو جاتی ہے تو آپ وہاں جا کے قصدورے میں اپنا جو پرانا کیس ہے اسائلم کا یا جو ریفیوجی سے جو بھی آپ نے اپلائی کیا ہوا ہے اس سے وڈرا کر کے آپ اپنا وہ لیٹر دے کے وہ پاسپورٹ واپس لے سکتے ہیں، کسی وکیل کے ذریعے بھی لے سکتے ہیں یا خود بھی جا کے جو ہے وہ پروسیس کر کے آپ وہ لے سکتے ہیں۔ تو اس لیے جو دوستوں نے کہا جی ہمارا پاسپورٹ جمع ہے، کچھ لوگوں کو تو اتنی جلدی ہو گئی تھی کہ وہ کہہ رہے تھے جی ہم دوسرا پاسپورٹ بنا رہے ہیں کیونکہ جی امیگریشن کھل رہی ہے۔ بھائی ابھی تو امیگریشن کھلی نہیں ہے، جب کھلے گی تو انشاءاللہ اس ٹائم یہ کام کریے گا۔ دوسری یہ ہے کہ آپ دوسرا پاسپورٹ مت بنائیں، انکوائری جائے گی، اس میں ٹائم لگ جائے گا، پھر آپ کو مسئلہ مسائل ہوں گے۔ اس لیے بہتر ہے کہ جو آپ کا پاسپورٹ قصدورے میں جمع ہے، جو آپ کے پاس پیپر موجود ہے، اس سے جو ہے اپنا پروسیس چلائیں، اور جیسے جب امیگریشن آپ کی منظور ہو جائے تو آپ قصدورے جائیں اور انہیں کہیں جی ہمارا کیس ہم نے جی امیگریشن لے لی ہے یا ہم نے جو ہے ڈاکومنٹ جو ہے فلاں ڈاکومنٹ لے لیے ہیں، تو اب جو ہے جو ہمارا جو پروسیس ہے اسے جو ہے وہ ختم کر دی جائے، جو ہم نے اسائلم یا ریفیوجی اسٹیٹس کیا ہوا تھا، اور ہمیں جو ہے وہ ہمارا پاسپورٹ واپس دے دیا جائے۔ جس کے بعد جو ہے جو قصدورہ جو ہے وہ آپ کا اپنا پاسپورٹ واپس دے دے گا، اور آپ اگر وہ ویلڈ ہوتا ہے تو آپ اسی پہ جو ہے وہ اپنے تمام کام کرا سکتے ہیں۔ اگر وہ اس کی میعاد ختم ہو جاتی ہے قصدورے میں اگر پڑا ہوتا ہے، جس طرح لوگوں کے کافی عرصہ کیسز چلتے رہتے ہیں، اور تو وہ آپ جو ہے اسے رینیو کرا کے دوبارہ جو ہے وہ اپنا جو امیگریشن کا پروسیس ہے وہ چلا سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی ناظرین، انشاءاللہ امید کرتا ہوں آپ کو میری بات مکمل طور پر سمجھ آ گئی، کیونکہ کافی دوست پریشان تھے کہ جی امیگریشن اوپن ہو رہی ہے تو ہمارے پاسپورٹ جمع ہے تو اس کا کیا حال ہوگا، ہم نئے پاسپورٹ بنوائیں یا جو ہے گمشدہ شو کر کے کروائیں۔ تو میرے لیے ان کے لیے یہ مشورہ ہے کہ آپ صرف وہ جو لیٹر آپ کو قصدورے نے دیا ہوا ہے اسے اپنے ساتھ لگائیں، اگر جب وہ امیگریشن ہوتی ہے تو اس کو پروسیس میں چلانے کے لیے اس لیٹر کو ساتھ لگائیں۔ اگر آپ کو پورا یقین ہے کہ آپ کی امیگریشن پوری مطلب آپ کو پیپر مل جائیں گے جو حکومت کی جانب سے دیے جا رہے ہیں، تو آپ کو جو ہے وہ پاسپورٹ واپس لے کے جو ہے وہ جمع کرا دیں، کیونکہ وہ آپ کو قصورہ پاسپورٹ دے دے گا اگر آپ کی امیگریشن ہو جاتی ہے، تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ شکریہ جناب، تنویر ارشاد، اللہ حافظ۔